2 हफ्ते कैसे गुजरे किसी को पता ही ना चला। शहरयार अपना सारा प्लान बिल्कुल तैयार कर चुका था। आज निकाह का दिन था। शहरयार अपने प्लान के आखिरी हिस्से को पूरा करके अब घर पहुंचा। सारा घर लाइटों और फूलों से सजा हुआ था। अजीर साहब ने सारा इंतज़ाम करवाया था। शहरयार उनको उन 15 दिनों में काफ़ी मुतमईन कर चुका था। फ़ाखरा बेगम शुमाइला के कमरे में थी, वहाँ ब्यूटिशियन उसे तैयार कर रही थी। उस वक्त 7 बजे थे, निकाह का वक्त 8 बजे का था। शहरयार सीधा कमरे में आया। जैसे ही वो कमरे में दाखिल हुआ, अबीरा सामने खिड़की से बाहर झांक रही थी, जहाँ से सीधी नज़र गार्डन में लगे निकाह के सेट पर पड़ती थी। क्या हुआ, क्या सोच रही हो? शहरयार उसके करीब आकर बोला। कुछ नहीं, बस ऐसे ही बाहर देख रही थी। अबीरा ने अपने आप को संभाल कर कहा, इधर देखो, क्या हुआ, परेशान क्यों हो? शहरयार ने उसका चेहरा थोड़ी से पकड़कर अपनी तरफ किया। ऐसे ही घबराहट हो रही है, आप ये सब बंद कर दें, मुझे अच्छा महसूस नहीं हो रहा। अबीरा उसके बाजू से पकड़ते हुए बोली। फिक्रमंदी उसके चेहरे से झलक रही थी। शहरयार ने खिड़की बंद की और पर्दे बराबर कर दिए। दरवाज़ा पहले ही बंद था। अबीरा, मैं नहीं चाहता इस वक्त कोई भी गड़बड़ हो। तुम जानती हो इस सब के पीछे कितना बड़ा मकसद छुपा हुआ है। मैं इतनी आगे आकर तुम्हारे बेकार के वहम के पीछे सब कुछ बर्बाद नहीं कर सकता। शहरयार सख्त लहजे में बोला। पता नहीं क्या है, मुझे समझ नहीं आ रहा। प्लीज़ आप ये सब बंद कर दें, मुझे अजीब सी घबराहट हो रही है। अबीरा अपने चेहरे पर आया पसीना पोंछते हुए बोली। अबीरा, रिलैक्स रहो, बैठो इधर, ये पानी पियो। शहरयार ने उसे बेड पर बिठाया और पानी का ग्लास उसे थमा दिया। देखो, जैसा हम सोचते हैं, कभी कभी अगर हम उस चीज़ को नेगेटिव पहलू से सोचें तो खुद ब खुद अजीब से ख्यालात आते हैं। इसको ओवरकम हमें ही करना पड़ता है। और वैसे भी तुम्हारी ऐसी हालत नहीं कि तुम इतनी टेंशन ले सको। रिलैक्स रहो। शहरयार उसे सीने से लगाते हुए बोला। क्या तुम नहीं चाहती कि मैं उनको सबक सिखाऊं? शहरयार ने कहा। चाहती हूँ, पर आप वादा करें कुछ भी हो जाए गोली वोली नहीं चलाएंगे। मगर आप वादा करें, कुछ भी हो जाए गोली वोली नहीं चलाएंगे कोई। अबीरा उसके दोनों हाथ अपने हाथों में लेते हुए बोली। क्योंकि कल ही उसने अलमारी में पिस्टल देख ली थी। वादा मेरी जान, नहीं चलाऊंगा। अभी तुम लेट जाओ, मैं तैयार हो जाता हूँ। शहरयार उसे बेड पर लेटाकर खुद वॉशरूम में चला गया। अबीरा अपने आप को पुरसकून करने लगी और आंखें मूंद ली। शहरयार तैयार होकर बाहर आया। वाइट सूट पर ब्लैक वेस्ट कोट में वो बहुत ही हैंडसम लग रहा था। वो शीशे के सामने खड़ा होकर अपने बाल सेट कर रहा था। वो खुद पर परफ्यूम स्प्रे कर रहा था। जब अबीरा ने आंख खोली, उसकी नज़र शहरयार पर पड़ी तो वो उसे देखती ही रह गई। क्या नज़र लगाने का मन है जो यूं देख रही हो? शहरयार अपनी मुस्कुराहट दबाते हुए बोला। बिल्कुल नहीं, मैं तो अपने हैंडसम शोहर को देख रही हूँ, जो आज कुछ ज़्यादा ही प्यारा लग रहा है। अबीरा बेड से उठकर उसके करीब आते हुए बोली। शुक्रिया वाइफ। शहरयार झुक कर बोला और अबीरा खिलखिलाकर हंस पड़ी और उसके गले से लग गई। दोनों मुस्कुरा रहे थे, तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। अबीरा पीछे हटी। चलो, अब मुझे नीचे जाना होगा, तुम कमरे से बाहर मत निकलना, मैं ये रिस्क नहीं ले सकता। तुम आराम करो, बस 1 घंटे तक सब कुछ खत्म हो जाएगा। ये याद रखना, तुम्हारा शोहर तुमसे बहुत मोहब्बत करता है। शहरयार उसका चेहरा अपने हाथों में लेकर माथे पर बोसा देते हुए कहने लगा। अबीरा की आंखें नम हो गईं। शहरयार दरवाज़ा खोलकर चला गया। अबीरा ने अपनी आंखें साफ की और दरवाज़ा बंद करके वज़ू करने चली गई। शहरयार जैसे ही नीचे आया, सारे मेहमान पहले ही पहुंच चुके थे। शहरयार अपने मजबूत कदम उठाता बाहर की तरफ बढ़ा। मेहमानों से मिलकर वो एक तरफ खड़ा हो गया और एसपी को मैसेज करने लगा, जो अपने बाकी साथियों के साथ घर के बाहर खड़ा था। शुमाइला को नीचे ले आते हैं, फिर निकाह शुरू करते हैं। अजीर साहब शहरयार के पास आकर बोले। जी बिल्कुल, मैं बस पापा को लेकर आता हूँ। आखिर उनकी दुआओं के बगैर मैं नई जिंदगी कैसे शुरू कर सकता हूँ? शहरयार मुस्कुरा कर बोला। बिल्कुल ले आओ, अगर तुम्हारा बाप आने को तैयार है तो एक नंबर का गरूर से भरा इंसान। मुझे नहीं लगता इस बार अपनी हार बर्दाश्त कर पाएगा। अजीर साहब तंजिया अंदाज में मुस्कुराते हुए बोले। शहरयार ने अपना गुस्सा बमुश्किल कंट्रोल किया और आगे बढ़ा। वो सीधा फरहान साहब के कमरे की तरफ आया, जहां वो तैयार खड़े थे। चलो बरखुरदार, अपना हक वापस लेने की बारी आ चुकी है। फरहान साहब मुस्कुरा कर बोले। चलें। शहरयार उन्हें लेकर वापस बाहर आ गया। थोड़ी देर के बाद शुमाइला को बाहर लाया गया। उसे स्टेज पर शहरयार के बराबर बिठा दिया गया। मौलवी ने निकाह शुरू किया।
वहाँ दूसरी तरफ अबीरा जाए नमाज पर बैठी दुआएं कर रही थी कि सब कुछ शहरयार के प्लान के मुताबिक ही जाए। नीचे मौलवी ने निकाह शुरू किया। शुमाइला अजीर, क्या आपको शहरयार फरहान के साथ बएवज 50 लाख रुपए हक महर निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने पहले शुमाइला से पूछा। जी कबूल है। शुमाइला ने बिना वक्त ज़ाया किए कबूल है कहा। दूसरी तरफ शहरयार के होंठों पर मुस्कुराहट थी। दोबारा मौलवी साहब ने पूछा और शुमाइला ने हाँ ही कहा। शहरयार ने मोबाइल पर मैसेज किया। शहरयार फरहान, क्या आप शुमाइला अजीर के साथ ये निकाह कबूल करते हैं? मौलवी ने शहरयार से पूछा। वो कुछ पल को ना बोला। ये शादी नहीं हो सकती। अभी वो कुछ बोलने ही वाला था कि पीछे से किसी लड़के की आवाज़ आई। सबने मुड़कर पीछे से आने वाली आवाज़ को देखा। कौन हो तुम? क्या बकवास कर रहे हो? क्यों नहीं हो सकती ये शादी? अजीर साहब उसके पास आकर बोले। मौलवी साहब, आप बताएं, किसी लड़की का निकाह पर निकाह करना जायज़ है? वो आगे बढ़कर मौलवी साहब से बोला। सब शॉक्ड से सब कुछ सुन रहे थे। क्या बोल रहे हो? कौन सा निकाह? कैसा निकाह? मैंने किसी से निकाह नहीं किया। शुमाइला नीचे उतरकर गुस्से से बोली। क्या भाभी, कैसी बातें कर रही हो? आपने 2 साल पहले मेरे ही भाई से निकाह किया था, भूल गई? वो आंखें फैला कर बोला। व्हाट? निकाह? तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं? मैं क्यों किसी से निकाह करूंगी? तुम हो कौन? शहरयार, इसे बाहर निकालो। शुमाइला उस पर चिल्लाकर शहरयार के पास आई। आसपास खड़े लोग चैमिगोइयाँ करने लगे। जो तू बोल रहा है उसका कोई सबूत भी है तेरे पास? अगर है तो दिखाओ मुझे। शहरयार आगे होकर उस लड़के को पकड़ते हुए बोला। मैं कभी सबूत के बगैर बात नहीं करता। ये देख लें निकाह की तस्वीरें और निकाह नामा। उस लड़के ने निकाह नामा आगे किया और तस्वीरें दिखाईं, जिन्हें देखकर अब सब शौक में चले गए। आज से 2 साल पहले इन्होंने मेरे भाई से छुप कर निकाह किया था। जब भी रुखसती की बात होती ये टाल देती। एक दिन भाई का एक्सीडेंट हो गया और उनकी दोनों टांगें टूट गईं। तब से वो बिस्तर से लगे हैं। इनका प्यार यहीं ख़त्म हो गया और आज तलाक लिए बगैर किसी दूसरे मर्द से शादी कर रही हैं। वो अपने आंसू पोंछते हुए बोला। फाखरा बेगम अपना चकराता सर पकड़कर बैठ गई। तुम झूठ बोल रहे हो पापा, मेरा यकीन करें, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, ये सब झूठ है। शुमाइला रोते हुए अजीर साहब के करीब आई। ये असली पेपर्स हैं। शहरयार की आवाज़ गूंजी। बिल्कुल नहीं, ये सब झूठ है, नकली है, मेरा यकीन करो। शुमाइला चिल्लाते हुए बोली। था अजीर साहब का हाथ उठा और शुमाइला के चेहरे पर निशान छोड़ गया। वो थप्पड़ खाकर ज़मीन पर जा गिरी। आप सब जा सकते हैं, अब यहाँ कोई शादी नहीं हो रही। शहरयार ने सारे मेहमानों को भेज दिया जो चैमिगोइयाँ करते चले गए। तुमने ऐसा क्यों किया शुमाइला? मैंने तो तुम्हारे लिए अबीरा तक को छोड़ने का फैसला कर लिया था और तुमने इतनी बड़ी धोखेबाजी की। इतनी बड़ी धोखेबाज निकली तुम। बहुत अफसोस हुआ। इतना अफसोस आज तक नहीं हुआ मुझे किसी बात पर। शहरयार कमाल की एक्टिंग करते हुए बोला। मैंने बोला ना, ये सब झूठ है। शुमाइला ज़ोर से चिल्लाई। श्श, आवाज़ नीची रखो, अभी तो बहुत कुछ सुनना है। शहरयार मुंह पर उंगली रखते हुए बोला। सबने हैरत से पल भर में उसके बदलते रूप को देखा। ये तुम किस टोन में बात कर रहे हो? अजीर साहब बोले। करते हैं चचा जान, आपसे भी बात करते हैं। पहले अपनी कभी ना होने वाली बीवी से तो बात कर लें। हाँ तो मिस शुमाइला, कैसा लगा जब खुद पर इल्ज़ाम लगा, वो भी झूठा? वो उसके करीब नीचे ज़मीन पर बैठते हुए बोला। ये सब तुमने किया? क्यों? वो गुस्से से बोली। और रिलैक्स स्वीटी, अभी अपनी कुछ देर पहले वाली बेइज्जती को एंजॉय करो ताकि तुम्हें एहसास हो कि किसी पर झूठा इल्ज़ाम लगाना कितना बुरा होता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे तुमने फ़हद के साथ मिलकर अबीरा पर इल्ज़ाम लगाया था, पर उस वक्त उसके साथ उसका शोहर था। देख लो आज तुम्हारे साथ कौन है। तुम्हारे साथ तो तुम्हारे अपने फैमिली मेंबर्स तक नहीं हैं, उन तक को तुम पर भरोसा नहीं। शहरयार तंजिया अंदाज में बोला और खड़ा हो गया। फरहान साहब मज़े से एक तरफ बैठे ये सब देख रहे थे। उमैर और नूर अंदर खेल रहे थे। बस बहुत हुआ, अब मैं और बर्दाश्त नहीं करूँगा। ये घर मेरा है, चलो निकलो तुम सब के सब यहाँ से। अजीर साहब अपने गुस्से पर काबू ना पा पाए और कब से शहरयार की बातें सुन रहे थे। पहले ही इतने बड़े बड़े लोगों के सामने उनकी काफ़ी बेइज्जती हो चुकी थी। अरे चचा जान, रिलैक्स रहें, कहीं बीपी हाई ना हो जाए। और सोचें, बीपी हाई हुआ तो अटैक भी हो सकता है। अरे अटैक से याद आया, मेरे पास बहुत बॉम्बास्टिक न्यूज़ है, सुनाऊं? शहरयार शैतानी हंसी हंसकर बोला।
वो लड़का अब जा चुका था। गार्डन में फरहान साहब, अजीर साहब, फाखरा बेगम, शुमाइला और शहरयार के अलावा और कोई नहीं था। पूरा गार्डन खाली था। शहरयार ने सीटी बजाई। बाहर मेन गेट से पुलिस अंदर आई। शहरयार का दोस्त एसपी सबसे आगे था। अजीर साहब इतनी पुलिस को देखकर डर गए। तो चचा जान शुरू करें। वैसे मुझे मानना पड़ेगा, आपको दूसरों की चीज़ें छीनने में बहुत मज़ा आता है। सबसे पहले आपने मेरे पापा की पहली फैक्ट्री उनसे छीनी, उसे जलाकर। फिर जब सब्र ना हुआ तो हमारी प्रॉपर्टी धोखे से अपने नाम करवा ली और बात बात पर उन्हें जलील करने लगे। शहरयार उनके आगे पीछे चक्कर लगाते हुए बोला। फरहान साहब को ये बात आज मालूम हो रही थी। शहरयार ने वो वीडियो सबको दिखाई और एसपी के हवाले कर दी। बहुत बेवकूफ़ हो, जब इतनी बड़ी प्रॉपर्टी अपने नाम करवाई ही थी तो किसी समझदार इंसान से ये काम करवाते। उस डरपोक फाहद को क्यों बोला? उस जाहिल ने पुलिस के 2 डंडों के साथ ही सब कुछ सच बता दिया। शहरयार हंसते हुए बोला, इन सब बातों का मकसद क्या है? क्या प्रूफ करना चाहते हो तुम? मैंने धोखे से प्रॉपर्टी ली, फैक्ट्री में आग लगवाई। हाँ, किया मैंने ये सब कुछ। तो क्या कर लोगे तुम? ये मत भूलो कि सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम है। अजीर साहब चिल्लाए। क्या करूं मैं चचा जान, आप हैं ही बहुत बेवकूफ़। अपने सारे जुर्म खुद ही मान लिए। वो देखें, एसपी सब कुछ रिकॉर्ड कर रहा है। शहरयार ने उनका इशारा उस स्टैंड पर लगे कैमरे की तरफ किया जिसे वो कब से रिकॉर्ड कर रहे थे। खैर छोड़ें, आपने बोला सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम है तो तुम कुछ नहीं कर सकते। चलें पेपर्स दिखाएं, शहरयार बोला। अजीर साहब पेपर्स लेने चले गए। रुकने का कोई फ़ायदा नहीं, इस जगह अब कुछ नहीं है, सारे पेपर्स मेरे पास हैं। शहरयार अपनी जेब से पेपर्स निकालते हुए बोला। फरहान साहब मुस्कुरा दिए। अबीरा ने जब पुलिस को देखा तो उसका अंदर रहना मुश्किल हो गया। वो नीचे चली आई। इसे मुझे दो। अजीर साहब उसकी तरफ लपके। इतना इन पेपर्स का ख्याल होता तो इन्हें बैंक में रखते। जहाँ तक मेरी सोच जाती है, आपके पास इसके अलावा कोई पेपर्स नहीं, कोई सबूत नहीं कि सारी प्रॉपर्टी आपकी है। शहरयार हंसकर बोला, तुमने अच्छा नहीं किया, ये मुझे वापस दो। वो दोबारा लपके। ये लें। शहरयार ने कागज़ उनकी तरफ किया और जैसे ही उन्होंने पकड़ने की कोशिश की तब तक शहरयार उस कागज़ के टुकड़े कर चुका था। एसपी इनको ले जाओ, अब इन्हें कोर्ट से सज़ा दिलवाऊंगा मैं। शहरयार कागज़ के टुकड़े ज़मीन पर फेंकते हुए बोला। अबीरा एक तरफ खड़ी थी। बस बहुत हुआ, अब और नहीं। अब तुम्हें मैं जेल में जाने से पहले मार कर ही जाऊंगा। अजीर साहब ने अपने कोट की जेब से पिस्तौल निकाला और गोली चला दी। ठा ठा की आवाज़ गूंजी। शहरयार अबीरा ज़ोर से चिल्लाई। इससे पहले कि शहरयार कुछ समझता, गोली उसके आर पार हो चुकी थी। शहरयार अबीरा ज़ोर से चिल्लाई क्योंकि अजीर साहब की पिस्तौल से निकलने वाली गोली सीधी शहरयार के सीने पर लगी थी। वो एकदम लड़खड़ाया। अबीरा भागकर उस तक आई और उसे थाम लिया, पर वो ज़मीन पर गिर पड़ा। तभी पीछे से एक और गोली चली जो कि पुलिस ने अजीर साहब पर चलाई थी, क्योंकि वो एक बार फिर शहरयार पर निशाना साधे खड़े थे। लेकिन ये गोली सीधी फाखरा बेगम को जा लगी। फाखरा, मामा, शुमाइला और अजीर दोनों फाखरा को नीचे गिरते देखकर चिल्लाए, मामू जान गाड़ी निकालें। अबीरा शहरयार की बंद होती आंखें देखकर ज़ोर से चिल्लाई। फरहान साहब जो ये सब देखकर सदमे में चले गए थे, अबीरा की पुकार पर होश में आए, कांपती टांगों से घर के अंदर भागे और गाड़ी की चाबी ले आए। शहरयार, शहरयार प्लीज़ आंखें खोलें, आपको कुछ नहीं होगा। अबीरा रोते हुए बोली, पर शहरयार से आंखें खोलना मुश्किल हो रहा था। फरहान साहब गाड़ी की चाबी ले बाहर आ रहे थे। गोलियों की आवाज़ें सुनकर नूर और उमैर भी बाहर भागे। अंकल आप मुझे दें, मैं ड्राइव करता हूँ, वहीं खड़ा एक पुलिस मैन बोला। फरहान साहब ने चाबी उसे दे दी। बाकियों ने मिलकर शहरयार को गाड़ी में डाला। पुलिस ने अजीर साहब को गिरफ्तार कर लिया था। शुमाइला फाखरा बेगम को लेकर अस्पताल चली गई। मामा, मामा, बाबा को क्या हुआ है? हमें भी साथ जाना है। नूर और उमैर रोते हुए बोले। अबीरा को अपना आप संभालना मुश्किल हो रहा था, वो नूर और उमैर को क्या संभालती। फरहान साहब उन्हें लेकर आगे बैठ गए। अबीरा शहरयार का सर अपनी गोद में लिए पीछे बैठी। गाड़ी रोड पर दौड़ने लगी। शहरयार नीम बेहोश था। अबीरा की नज़रें उसके दर्द भरे चेहरे पर थीं और वो रोए चले जा रही थी। अबीरा, शहरयार ने लड़खड़ाते हुए लहजे में कहा, मैं यहीं हूँ आपके पास, आंखें खुली रखें प्लीज़। वो रोते हुए बोली, मेरी बात सुनो, अगर मुझे कुछ हो जाए तो हिम्मत मत हारना। शहरयार बोल रहा था और अबीरा रोते हुए ना में सर हिला रही थी।
آپ کو کچھ نہیں ہوگا۔ عبیرہ اس کے چہرے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی جو شہریار کے خون سے تر ہو چکا تھا۔ شہریار مسکرا دیا۔ تبھی گاڑی رکی اور تب تک وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر نے اسٹریچر منگوایا، شہریار کو اس پر لٹایا اور ICU کی طرف لے کر لپکے۔ پولیس کے ساتھ ہونے کی وجہ سے سب کچھ بہت جلدی ہو گیا تھا۔ اس وقت شہریار ICU میں تھا اور باقی سب باہر کوریڈور میں بیٹھے ہوئے تھے۔ عبیرہ روتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی جو کہ اب خون آلودہ تھے۔ فرحان صاحب کھڑے تھے، وہ ایک دم لڑکھڑائے۔ ماموں جان یہاں بیٹھیں۔ عبیرہ نے جلدی سے انہیں بینچ پر بٹھایا۔ میرا بچہ، میرا شہریار، اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں کیا کروں گا؟ فرحان صاحب ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولے۔ ماموں ایسا مت سوچیں، دیکھیے گا ڈاکٹر انہیں ٹھیک کر دیں گے، آپ ہمت سے کام لیں۔ عبیرہ نہ جانے ان کو یا خود کو سمجھا رہی تھی۔ مجھے یہ سب کرنے کی اجازت ہی نہیں دینی چاہیے تھی، مجھے اندازہ ہونا چاہیے تھا عزیر ایسی حرکت کر سکتا ہے۔ فرحان صاحب اپنا سر ہاتھوں پر گراتے ہوئے بولے۔ ماما بابا کو گولی لگی ہے، انہیں کچھ ہوگا تو نہیں؟ عمیر روتا ہوا عبیرہ کے پاس آیا۔ عبیرہ نے نور اور عمیر کی طرف دیکھا۔ نور ایک طرف بیٹھ کر رو رہی تھی اور عمیر اس کے پاس کھڑا تھا۔ کچھ نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا، عبیرہ عمیر کو سینے سے لگاتے ہوئے بولی۔ وہ اسے لیے نور کے پاس بیٹھی اور اسے بھی اپنی آغوش میں لے لیا۔ چپ، رونے سے کچھ نہیں ہوگا، ہم کو اللہ میاں سے دعا کرنی چاہیے کہ وہ آپ کے بابا کو ٹھیک کر دیں، عبیرہ دونوں کو چپ کرواتے ہوئے بولی۔ اور پتہ ہے اللہ میاں جی بچوں کی دعائیں بہت جلدی سن لیتے ہیں، چلو دعا کرو۔ اللہ میاں جی پلیز میرے بابا جان کو کچھ مت کیجیے گا، ہم ان کے بغیر نہیں رہ سکتے، پلیز اللہ جی، پلیز اللہ جی۔ نور اپنے دونوں ہاتھوں کو دعا کی شکل میں کر کے رو کر دعا مانگ رہی تھی۔ عمیر بھی اس کو دیکھتے ہوئے اسی طرح کر رہا تھا۔ فرحان صاحب اور عبیرہ ان دونوں کو دیکھ کر ایک بار پھر رو پڑے۔ آپریشن 3 گھنٹے تک چلتا رہا۔ علینا بھی آ گئی تھی، فرحان صاحب نے اسے خود فون کر کے بلایا تھا۔ بالآخر 3 گھنٹے کے بعد آپریشن ختم ہوا۔ ڈاکٹرز کی ٹیم ICU سے باہر نکلی، سب کی طرف بڑھی۔ دیکھیں پیشنٹ کی گولی سینے پر لگی، وہ تو اللہ پاک کا کرم ہے کہ گولی دل پر نہیں لگی، ہم نے بہت مشکل سے گولی نکالی ہے، ابھی وہ خطرے سے باہر ہیں۔ پر ڈاکٹر رکا۔ پر کیا ڈاکٹر صاحب؟ عبیرہ بولی۔ پر اگلے 24 گھنٹوں میں انہیں ہوش میں آنا لازمی ہے، ورنہ ہم کچھ کہہ نہیں سکتے۔ ڈاکٹر تو کہہ کر چلا گیا اور سب کے سب بے چین ہو گئے۔ بابا یہاں بیٹھیں، علینا نے انہیں بینچ پر بٹھایا۔ پاپا ریلیکس رہیں، اللہ سب ٹھیک کرے گا، میرا بھائی بہت بہادر ہے، دیکھیے گا سب کچھ ہی دیر کے بعد اسے ہوش آ جائے گا۔ علینا انہیں زبردستی پانی پلاتے ہوئے بولی۔ شہریار کو کمرے میں شفٹ کر دیا گیا جہاں ابھی بھی اسے مصنوعی سانس دی جا رہی تھی۔ اس کمرے میں صرف ایک آدمی کو رہنے کی اجازت تھی، نرس ہر 1 گھنٹے کے بعد آ کر چیک کر کے جاتی۔ وقت ریت کی طرح پھسلتا جا رہا تھا، وقت کے ساتھ ساتھ سب کے دل کی دھڑکنیں بھی بڑھ رہی تھیں۔ رات کے 3 بج چکے تھے اور ابھی تک شہریار کو ہوش نہیں آیا تھا۔ اس حادثے کو 10 گھنٹے گزر چکے تھے۔ رات کو ویسے بھی پیشنٹ کے ساتھ صرف ایک ہی شخص رک سکتا تھا، تو عبیرہ نے خود رکنے کا فیصلہ کیا، باقی سب کو زبردستی گھر بھیج دیا۔ وہ پیچھے 2 گھنٹے سے شہریار کے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے وہ خاموشی سے بس اسے دیکھ رہی تھی۔ تبھی اسے کل رات والی بات یاد آ گئی، تم مجھے کبھی آئی لو یو کیوں نہیں بولتی؟ شہریار عبیرہ کی گود میں سر رکھے لیٹا ہوا تھا، تبھی اچانک بولا، مجھے کہنے کی ضرورت نہیں۔ عبیرہ کتاب کی طرف دیکھ کر بولی، پھر بھی دیکھو میں نے تو اظہار محبت لفظوں میں کیا تھا، تمہیں بھی کرنا چاہیے۔ شہریار نے کتاب لے کر سائڈ پر رکھتے ہوئے کہا، محبت کو تو محسوس کرنا چاہیے، بولنے کی کیا ضرورت ہے؟ عبیرہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی، پھر بھی بولو تو صحیح، مجھے اچھا لگے گا۔ دیکھو ایسے بولو۔ شہریار آئی لو یو، وہ مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ شہریار پلیز مجھ سے نہیں ہوگا، وہ اس کی آنکھوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ دیکھنا ایک دن تم بولو گی، لیکن میں جواب نہیں دوں گا، شہریار ناراض ہوتے ہوئے بولا۔ عبیرہ کا دل ایک پل کو دھڑکا۔ تبھی نرس کمرے میں داخل ہوئی، عبیرہ حال میں لوٹی۔ نرس آگے بڑھی، اس نے ماسک لگایا ہوا تھا۔ عبیرہ اپنا چہرہ دھونے کے لیے واش روم میں چلی گئی۔ تبھی دروازہ کھلا اور ایک اور نرس کمرے میں داخل ہوئی۔ پہلے والی چلی گئی، آنے والی نے ماسک اتارا، وہ اور کوئی نہیں شمائلہ تھی۔ واہ شہریار، ویسے بہت اچھے ایکٹر ہو، 15 دن کیا مست پیار کا کھیل کھیلا اور میں بے وقوف تمہارے پیار میں پھنستی گئی۔ کل تم نے میری ساری کی ساری عزت خاک میں ملا دی، اب کوئی میرا یقین نہیں کرے گا، سب مجھے جھوٹا سمجھتے ہیں، میرا کیا ہوگا؟
میں کیسے اپنی زندگی گزاروں گی؟ وہاں میرا باپ جیل میں ہے، ابھی ابھی میری ماں مر گئی، پر تم زندہ ہو، تم خوش رہو گے اس عبیرہ کے ساتھ۔ شمائلہ آہستہ آواز میں بول رہی تھی، بالکل شہریار کے قریب اس کے کان میں آ کر۔ ویسے بہت سمارٹ ہو، مجھے سائٹ پر ہٹا کر ساری پراپرٹی حاصل کرنا چاہتے تھے، پر یہاں تمہاری پلاننگ فیل ہو گئی۔ جب میرے بابا نے تم پر گولی چلائی جس کی وجہ سے تم آج یہاں ہو، بہت تکلیف میں ہو۔ چلو تمہاری تکلیف ختم کر ہی دیتی ہوں، یہ زہر کا انجیکشن تمہیں لگاؤں گی، پھر تمہاری اس درد سے جان چھوٹ جائے گی، میری بے عزتی کا کچھ حصہ ختم ہو جائے گا اور میری ماں کا قاتل بھی مر جائے گا۔ واو، مزہ آئے گا۔ وہ اس وقت بالکل پاگل سی ہو رہی تھی۔ سامنے بیڈ پر شہریار بے خبر بے ہوش پڑا تھا۔ شمائلہ نے انجیکشن بھرا اور مسکراتے ہوئے شہریار کی ڈرپ کی طرف آئی۔ کیا کر رہی ہو شمائلہ تم یہاں؟ تبھی عبیرہ واش روم سے نکل کر باہر آئی تو اس کی نظر شمائلہ کے ہاتھ میں پکڑے انجیکشن پر پڑی جو وہ بوتل میں لگانے والی تھی۔ عبیرہ بھاگ کر اس تک آئی اور انجیکشن کھینچ کر پھینک پر 2 قطرے اندر چلے گئے تھے۔ عبیرہ نے جلدی سے شہریار کی ڈرپ اتار دی اور باہر ڈاکٹر کو آوازیں دینے چلی گئی۔ اگلے ہی سیکنڈ ڈاکٹرز اندر آئے، وہ شہریار کو چیک کرنے لگے۔ عبیرہ غصے سے شمائلہ کی طرف پلٹی تھا۔ عبیرہ نے کھینچ کر اسے تھپڑ مارا۔ تم پاگل ہو کیا؟ کیا کر رہی تھی تم؟ عبیرہ زور سے چلائی۔ میں تمہیں بھی مار دوں گی عبیرہ، اب تمہاری وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ شمائلہ اس کی طرف بڑھی اور اس کا گلا پکڑ لیا۔ تبھی نرسز نے اسے پکڑا۔ میں تمہیں مار دوں گی، میں سب کو مار دوں گی، سب کو ختم کر دوں گی، کوئی نہیں بچے گا۔ شمائلہ کو کوئی نہیں ہرا سکتا، کوئی بھی نہیں، سب مرو گے۔ وہ پاگلوں کی طرح چلا رہی تھی اور کہے لگا رہی تھی۔ اسے دوسرے کمرے میں بے ہوشی کا انجیکشن دے دیا گیا۔ عبیرہ اپنا سانس بحال کر کے شہریار کی طرف آئی جہاں ڈاکٹرز اسے چیک کر رہے تھے۔ شکر ہے آپ نے وقت پر دیکھ لیا، ورنہ زہر اندر جا سکتا تھا۔ یہ آپ کی سوچ بوجھ کا نتیجہ ہے جو آپ نے جلدی سے ڈرپ نکال دی، ورنہ اگر ایک بھی قطرہ اندر جاتا تو بہت بڑی مشکل ہو جاتی۔ ڈاکٹر کہہ کر چلا گیا۔ عبیرہ کرسی پر بیٹھ گئی۔ شہریار پلیز اٹھ جائیں، وہ روتے ہوئے بولی۔ وہ اٹھی اور وضو کرنے چلی گئی، نماز پڑھی۔ فجر کا وقت ہو چکا تھا، باہر اذانیں ہو رہی تھیں۔ عبیرہ جائے نماز بچھائے اپنے رب سے اپنے شوہر کی زندگی مانگ رہی تھی۔ یا اللہ، مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے میں شہریار کو کھو پاؤں۔ میں نے امی ابو کو کھویا ہے، اب میں شہریار کو کھونے کا سوچ بھی نہیں سکتی۔ اللہ جی انہیں ٹھیک کر دیں، انہیں ہوش آ جائے۔ وہ روتے ہوئے اپنے رب سے دعا کر رہی تھی۔ عبیرہ صبح کے 6 بجے تک وہیں کرسی پر بیٹھی رہی، شہریار کے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں لیے اپنا سر بیڈ پر ٹکائے سو رہی تھی اور خواب میں بھی اس کی سلامتی کی دعائیں کر رہی تھی۔ تبھی اسے 2 بار اپنے کانوں میں شہریار کی آواز سنائی دی۔ تیسری بار کہنے پر وہ جھٹ سے اٹھ گئی۔ اس کی نظر ہلکی سی آنکھیں کھولے شہریار پر پڑی جو بار بار اس کا نام پکار رہا تھا۔ شہریار، آپ کو ہوش آ گیا، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ عبیرہ خوشی سے رو پڑی۔ شہریار نے اپنی آنکھیں کھولنے کی کوشش کی پر کھول نہ پایا۔ وہ بھاگ کر باہر گئی اور ڈاکٹر کو بلا کر لے آئی۔ اب یہ بالکل ٹھیک ہیں، لیکن پھر بھی ہم کچھ 2 دن انہیں یہیں رکھیں گے۔ ڈاکٹر شہریار کا چیک اپ کر کے چلا گیا۔ اب شہریار تھوڑا ہوش میں آیا تھا۔ آئی لو یو شہریار، پلیز دوبارہ میرے صبر کا امتحان مت لیجیے گا۔ عبیرہ روتے ہوئے اس کا چہرہ ہاتھ میں لیے ماتھے پر بوسہ دیتے ہوئے بولی، مجھے نہیں پتا تھا آئی لو یو سننے کے لیے مجھے گولی کھانے کی ضرورت ہے، ورنہ پہلے ہی کھا لیتا۔ شہریار مسکراتے ہوئے اٹک اٹک کر بولا، آپ ریسٹ کریں، میں جلدی سے ماموں کو فون کر لوں۔ عبیرہ جلدی سے فون ملانے لگی۔ کال کر کے وہ دوبارہ شہریار کے پاس آئی جو آنکھیں بند کیے لیٹا تھا۔ میں نے آپ کو بولا تھا مت کریں یہ سب، پھر بھی آپ نے کیا، اور دیکھیں کیا ہوا۔ عبیرہ روتے ہوئے بولی، یہ گولی تو مجھے لگنی ہی تھی، وہ چاہے چاچو کے ہاتھ سے لگتی یا کسی اور کے ہاتھ سے۔ شہریار اس کی طرف دیکھ کر بولا، پتہ ہے میں کتنا ڈر گئی تھی، آپ کو کھونے کا سوچ کر ہی جان نکل رہی تھی۔ عبیرہ اپنے آنسو پونچھتے ہوئے بولی، جانتا ہوں، ادھر آؤ۔ شہریار اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف بلا رہا تھا۔ شہریار، آپ کے سینے پر زخم ہے، میں کیسے؟ عبیرہ رکی، تم میرے قریب آؤ گی تو درد نہیں سکون ملے گا، شہریار نے اسے گلے سے لگاتے ہوئے کہا۔ میں بہت بہت زیادہ ڈر گئی تھی، عمیر، نور، ماموں، علینا سب بہت ڈر گئے تھے۔ عبیرہ روتے ہوئے بولی۔ اس کے لہجے میں چھپا ڈر شہریار صاف محسوس کر رہا تھا۔ چپ،
مجھے کچھ نہیں ہوا، تم سب کی دعاؤں نے مجھے کچھ نہیں ہونے دیا، شہریار اس کے بال سہلاتے ہوئے بولا۔ تبھی دروازہ کھٹکا، عبیرہ شہریار سے دور ہٹی۔ فرحان صاحب، علینا، نور اور عمیر چاروں اندر آئے۔ شکر ہے اللہ پاک کا، میرے بیٹے کو ہوش آ گیا، فرحان صاحب اندر داخل ہوتے ہوئے بولے۔ نور اور عمیر شہریار کے آس پاس آ کر بیٹھ گئے۔ علینا کرسی پر بیٹھی، عبیرہ سب سے چھپ کر واش روم میں چلی گئی۔ 2 دن اسی طرح گزر گئے۔ عبیرہ 2 دن وہیں شہریار کے پاس رکی۔ 2 دن کے بعد ڈاکٹر کی اجازت سے وہ لوگ گھر آ گئے۔ وہیں دوسری طرف فاخرہ بیگم کی اسی دن تدفین کر دی گئی۔ شمائلہ اپنے حواس کھو چکی تھی، وہ جب بھی اٹھتی یوں ہی چلاتی رہتی۔ ڈاکٹرز نے اسے پاگل خانے بھیجنے کا فیصلہ کیا۔ عزیر صاحب پر دھوکے اور پراپرٹی حاصل کرنے اور شہریار پر قاتلانہ حملہ کرنے کے مقدمات چل رہے تھے۔ آپ پہلے یہ سوپ پی لیں، پھر میں آپ کو دوائی کھلاتی ہوں، اور ہاں، آپ کی پٹی بھی تبدیل کرنی ہے۔ عبیرہ جب گھر واپس آئی تب سے شہریار کے لیے سوپ بنا رہی تھی۔ ادھر بیٹھو، شہریار نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے قریب بٹھایا۔ میری تیمارداری کرنے کے علاوہ تمہیں خود کا بھی خیال رکھنا ہے۔ میں کل سے نوٹ کر رہا ہوں، تم پریشان ہو اور کھانا بھی ٹھیک سے نہیں کھا رہی۔ بولو کیا ہوا؟ شہریار جو نوٹ کر رہا تھا وہ بولا۔ عبیرہ تم نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، عبیرہ نظریں چراتے ہوئے بولی، لیکن وہ یہ بھول گئی تھی کہ سامنے والا اس کی آنکھوں کے راستے سب کچھ جاننے کا ہنر رکھتا تھا۔ عبیرہ تم دوبارہ جھوٹ بول رہی ہو، شہریار سخت لہجے میں بولا۔ نہیں، ایسی بات نہیں، میں تو بس سوچ رہی تھی، اگر میری آپ سے شادی نہ ہوئی ہوتی تو آپ پر یہ سب مصیبتیں تو نہ آتی، نہ وہ فہد آپ کے آفس میں آتا اور نہ ہی آپ کی پراپرٹی کے پیپرز سائن کرواتا، نہ پراپرٹی کو واپس پانے کے لیے آپ کو یہ سب کچھ کرنا پڑتا، اور نہ ہی آج آپ کی یہ حالت ہوتی۔ عبیرہ اپنا چہرہ نیچے کرتے ہوئے بولی۔ شہریار سیدھا ہو کر بیٹھا۔ اس میں تمہاری کوئی غلطی نہیں۔ ہاں، یہ سب فہد نے پیسوں کے لیے شروع کیا، پر تم ایک چیز بھول رہی ہو، اس سب میں چچا جان بھی شامل تھے، اور یہ سارا پلان انہی کا تھا، جس کی سزا تو ان کو ضرور مل جائے گی۔ فہد اور نیلم کو بھی قانون ہی سزا دے گا۔ شمائلہ کو تو ویسے ہی حسد کی سزا مل چکی ہے، ساری زندگی وہ پاگل خانے میں گزارے گی، پر تم مجھے بھی سزا دے رہی ہو۔ شہریار آہستہ سے بولا۔ آپ کو میں نے کیا سزا دی؟ عبیرہ نے حیرانگی سے سر اٹھا کر پوچھا۔ میرا وعدہ توڑنے کی سزا۔ میں نے خود سے وعدہ کیا تھا، اس خوبصورت لڑکی کی آنکھوں میں کبھی آنسو نہیں آنے دوں گا، پر تم نے وہ وعدہ توڑ دیا۔ پچھلے 3 دنوں سے مسلسل رو رو کر پاکستان کے پانی کے سارے ٹینک ختم کر دیے تم نے۔ شہریار مسکراہٹ دبا کر بولا۔ آپ زیادہ باتیں مت کریں اور یہ سوپ پئیں۔ عبیرہ نے سوپ کا چمچ بھر کر شہریار کے منہ میں ڈالا۔ ایک بار پھر کہو، شہریار بولا۔ کیا بولوں؟ عبیرہ حیرانگی سے بولی۔ وہی جو ہسپتال میں بولا تھا۔ شہریار مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ کیا بولا تھا؟ مجھے تو کچھ یاد نہیں۔ عبیرہ جلدی سے بیڈ سے اٹھی، اس سے پہلے کہ وہ شہریار کے ہاتھ آتی، دروازے کے قریب پہنچی۔ رکو، کہاں بھاگ رہی ہو؟ شہریار زور سے چلایا۔ وہ سب ایک ہی دفعہ بولا جاتا ہے، اب ساری زندگی آپ کو ہی بولنا پڑے گا۔ وہ ہنستے ہوئے بولی۔ وہ تو دیکھیں گے مسز شہریار، شہریار اونچی آواز میں بولا۔ تب تک عبیرہ کمرے سے باہر جا چکی تھی، پر شہریار کے الفاظ اس کے کان میں ضرور پڑے تھے، اور جنہیں وہ سن کر مسکرا دی تھی۔ بابا، آپ نے بالکل ٹھیک کہا تھا، عبیرہ ہی اس گھر کو چلا سکتی ہے، وہی ہے جو دوبارہ سے بھائی کو خوشیاں دے سکتی ہے۔ علینا فرحان صاحب کے ساتھ ٹی وی لاؤنج میں بیٹھی تھی۔ ہاں، اور مجھے آج اپنے فیصلے پر بہت خوشی ہے۔ عبیرہ نے بہت پیار، تحمل اور صبر کے ساتھ اس گھر کے ہر شخص کو اپنایا، جیسا میں نے سوچا تھا۔ عبیرہ میں مجھے تمہاری ماں کی جھلک دکھتی ہے، فرحان صاحب مسکراتے ہوئے بولے۔ ویسے مجھے ایک شکایت ہے آپ سے، علینا منہ بسورتے ہوئے بولی۔ اب ہماری پیاری سی بیٹی کو کیا شکایت ہو گئی؟ فرحان صاحب اسے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے بولے۔ پلیز بابا، آپ یہ پیار دکھا کر مجھے اب پگھلانے کی کوشش نہ کریں۔ اتنا کچھ گھر میں ہو رہا تھا اور کسی نے مجھے بتانا بھی مناسب نہیں سمجھا۔ وہ ناراض ہوتے ہوئے بولی۔ میرے بچے، تم اگر اپنے گھر میں تھی، میں نے ہی منع کیا تھا، ورنہ تم پریشان ہو جاتی، فرحان صاحب اسے سمجھاتے ہوئے بولے۔ پاپا، کیا میری شادی ہو گئی تو آپ نے مجھے پرایا کر دیا؟ وہ ناراض ہوتے ہوئے بولی۔ میرا بچہ، بالکل نہیں۔ جتنا مشکل ایک باپ کو بیٹی کو پرائے گھر بھیجنا ہے، اس سے زیادہ مشکل کام اس دنیا میں اور کوئی نہیں۔
बस हर बाप की तरह मैं भी तुम्हें परेशान नहीं करना चाहता था। फरहान साहब उसके सर पर बोसा देते हुए बोले। क्या पापा, इमोशनल कर दिया। चलें कोई बात नहीं, पर आइंदा मुझसे कुछ मत छुपाइएगा, अलीना उन्हें हक करते हुए बोली। तो फरहान साहब मुस्कुरा दिए। 5 साल कैसे गुजर गए किसी को पता ही ना चला। इन 5 सालों में शहरयार और अबीरा की ज़िंदगी बहुत खूबसूरत हो गई। नूर और उमैर 9 साल के हो गए। अल्लाह ने शहरयार और अबीरा को एक प्यारी सी बेटी अता की, जिसका नाम उन्होंने माहा रखा। वो नूर और उमैर से भी ज़्यादा शरारती थी, सबकी दादी अम्मा बनी फिरती थी। अबीरा को कभी कभी उन तीनों को संभालना बहुत मुश्किल हो जाता। फरहान साहब अब बस घर में ही होते थे, अपने पोते पोतियों के साथ रहते। प्रॉपर्टी का केस 6 महीने में ही ख़त्म हो गया। अजीर साहब को 20 साल उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई। फहद और नीलम को 3-3 साल की कैद सुनाई गई, क्योंकि इसके केस की तफ्तीश जब की गई तो वो और भी नाजायज़ कामों में मुलविस पाया गया था। शुमाइला उसी तरह पागल खाने में बंद थी। शहरयार उठ जाएं, आज इतवार है और आपको याद है आपने बच्चों को और मुझे शॉपिंग पर लेकर जाना है। मामू के लिए भी शॉपिंग करनी है, और अलीना भी तो बोल रही थी उसे भी शॉपिंग करनी है। परसों अलीना के बेटे का बर्थडे है, तो उसके लिए भी तोहफे लेने हैं। इसके बाद तो आपके पास वक्त ही नहीं होगा। शहरयार उठ जाए, वो कब से शहरयार को उठा रही थी, पर वो उठने का नाम नहीं ले रहा था। अबीरा शीशे के सामने खड़ी अपने बाल बना रही थी। बहुत ज़्यादा बोलती हो तुम, पहले तो तुम्हारे गले से आवाज़ भी नहीं निकलती थी, पर अब तो। शहरयार उसे पीछे से पकड़ते हुए बोला। हाँ, अब मुझे पता चल गया है, मैं शहरयार की बीवी हूँ और उसे तो बोल बोल कर ही बोलना पड़ता है। अबीरा मुस्कुराहट दबाते हुए बोली। अच्छा जी। शहरयार ने उसका चेहरा अपनी तरफ किया। शहरयार क्या कर रहे हैं, बच्चे आ जाएंगे। अबीरा अपना आप छुड़वाने की कोशिश करने लगी। वाह, तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे बच्चों से डरता हूँ? छोड़ो। शहरयार बोला। बाबा बाबा। तभी पीछे से माहा, नूर और उमैर की आवाज़ आई। शहरयार ने जल्दी से अबीरा को छोड़ा और उनकी तरफ मुड़ा। मैं किसी से नहीं डरता, अबीरा उसकी नकल उतारते हुए बोली। शहरयार मुस्कुराता हुआ उन तीनों के पास आया। बाबा, मुझे अपनी गुड़िया का घर लेना है, पहले वाला टूट गया है। माहा शहरयार के पास आकर बोली। और बाबा, मुझे अपनी ड्रेस लेनी है जो मैं फूफो के घर पहन कर जाऊंगी, नूर बोली। और मुझे गेम दिला दें प्लीज़ बाबा, उमैर बोला। अच्छा जी, सबकी फरमाइशें पूरी होंगी, पहले मुझे हक चाहिए। शहरयार नीचे ज़मीन पर घुटनों के बल बैठकर बोला। तीनों भागकर उसे चिमट गए। शहरयार ने तीनों को अपनी आगोश में ले लिया। या अल्लाह, तेरा शुक्र है, तूने मुझे इतने प्यारे बच्चे और शहरयार जैसा शोहर दिया। अबीरा अपनी आँख साफ करते हुए बोली, जो कि खुशी के आंसू थे। वो उन चारों को देखकर मुस्कुरा दी, जो उसकी सारी दुनिया थे।